बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अरब इस्लामी सरबराही इजलास में इसराइली जारहियत की मजम्मत, कतर के साथ इजहार यकजहती। अरब इस्लामी सरबराही इजलास ने इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत करते हुए कतर के साथ मुकम्मल यकजहती और जवाबी इकदाम की भरपूर हमायत का ऐलान किया। सरबराही इजलास के आलामिया में कहा गया है कि कतर के खिलाफ इसराइली जारहियत ने खित्ते में अमन के इम्कानात को ख़त्म कर दिया। इसराइल के गैर कानूनी हमले की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं। आलामिया के मुताबिक इसराइली जारहियत को किसी भी जवाब के तहत कबूल करने से मुकम्मल इनकार किया गया और इसराइल की तरफ से कतर को दोबारा निशाना बनाने की धमकियों को मुस्तरद कर दिया गया। अलावाज़ी इसराइली हमले के जवाब में कतर के महज़ब और दानिशमंदाना तर्ज अमल को सराहा गया, जबकि गजा पर इसराइली जारहियत रोकने के लिए कतर, मिस्र और अमेरिका की कोशिशों की हमायत की गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कतर पर दोबारा हमला ना होगा। अमेरिकी सदर की धमकियां और ऐलानात। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि कतर अमेरिका का इत्तेहादी मुल्क है और इसराइल दोबारा कतर पर हमला नहीं करेगा। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि हमास की जानिब से धमकी दी गई है कि वो यरगमानियों को कत्ल कर देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो मशरक़ वस्ता में अमन कायम करने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रहे हैं और इस हवाले से इन्हें एवार्ड्स मिलने चाहिए। उनका कहना था कि जुमे के रोज़ वो चीनी सदर से भी अहम बातचीत करेंगे, जबकि इनके हुक्म पर आज अमरीकी फोर्सेस ने वेनेजुएला में दूसरा फ़ज़ाई हमला किया जिसमें 3 दहशतगर्द मारे गए। ताहम इस कार्रवाई में अमरीकी फ़ौज को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली फ़ौज कब्जा करने के लिए टैंकों के साथ गजा शहर के वस्त में दाखिल। कई हफ्तों से जारी फ़ज़ाई बमबारी और ऊंची इमारतें तबाह करने के बाद इसराइली फ़ौज कब्जा करने के लिए बिलाकर टैंकों के साथ गजा शहर के वस्त में दाखिल हो गई। साथ ही तैयारों से शहर भर में बमबारी की जा रही है। इस सूरत हाल में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एतराफ़ किया है कि गजा जंग का सफारती हल मुमकिन नज़र नहीं आता। मार्को रूबियो से पहले सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की थी कि यरगमानियों की रहाई से मुतल्लिक डील बहुत जल्द होने की उम्मीद जाहिर की गई थी। गजा शहर में इसराइल के पिछले 2 बरसों में ये पहली कार्रवाई है। फ़ज़ाई बमबारी के सबब गजा शहर के 3 लाख मकीन पहले ही जनूब की जानिब नकल मकानी करने पर मजबूर हो चुके हैं। इसराइली हुकाम का ख्याल था कि रफा की तरह ये शहर भी ज़्यादातर खाली कर लिया जाएगा। ताहम 7 लाख से ज़ायद शहरी अब भी गजा शहर में मुकीम है। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अब इस शहर में भी फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी की जाएगी। इसराइली फ़ौज के इस ऑपरेशन के मुख्तलिफ ममालिक ने शदीद मजम्मत की है और ख़ुद इसराइली फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल अयाल ज़मीर भी इसकी मुखालफत कर चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी सदर के हुक्म पर अमरीकी फोर्सेस ने वेनेजुएला में फ़ज़ाई हमला कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप का बताना है कि आज सुबह मेरे हुक्म पर अमरीकी फोर्सेस ने वेनेजुएला में दूसरा फ़ज़ाई हमला किया। एसोसिएटेड प्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमरीकी फ़ौज ने पीर के रोज़ एक बार फिर वेनेजुएला में मुबैना तौर पर मंशियात ले जाने वाली एक कश्ती को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में कश्ती पर सवार 3 अफराद हलाक हो गए। डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान ट्रूथ सोशल पर एक पोस्ट में किया और कहा कि ये हमला उस वक्त किया गया जब वेनेजुएला के तस्दीक शुदा मंशियात फरोश दहशत गर्द बैनुल अक़वामी पानियों में गैर कानूनी मंशियात, जो एक मोहलक हथियार है और अमरीका को जहर दे रही है, अमरीका ले जा रहे थे। ये इंतहा दर्जे के पुरतशद्दुद मंशियात फरोश गिरोह अमरीकी कौमी सलामती, खारजा पॉलिसी और अहम अमरीकी मफादात के लिए खतरा हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा मुआहदे के लिए वक्त बहुत कम रह गया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की हमास को धमकी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास को गजा मुआहदे के लिए तजवीज़ कबूल न करने पर दबे अल्फाज में संगीन नताइज की धमकी दे दी। कतरी नशरियाती अदारे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने हमास को खबरदार करते हुए कहा है कि मुज़ाहमती ग्रुप के पास गजा में जंग बंदी के मुआहदे को कबूल करने के लिए बहुत कम वक्त है। मार्को
روبیو نے اسرائیل سے قطر روانگی سے قبل صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیلیوں نے غزہ میں آپریشن شروع کر دی ہیں، لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ غزہ معاہدے کے لیے وقت بہت کم ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ غزہ معاہدے کے لیے اب ہمارے پاس مہینوں کا وقت نہیں، شاید چند دن یا زیادہ سے زیادہ چند ہفتے باقی ہیں۔ ہماری اولین ترجیح یہ ہے کہ یہ تنازع ایک مذاکراتی تصفیے کے ذریعے ختم، جہاں حماس کہے کہ ہم اپنی فوجی طاقت ختم کرتے ہیں اور اب ہم خطرہ نہیں رہیں گے۔ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ اگر دنیا کا کوئی ملک اس تنازع میں ثالثی کر سکتا ہے تو وہ صرف قطر ہے۔ واضح ہے کہ امریکی وزیر خارجہ نے گزشتہ روز یروشلم میں اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو سے ملاقات کی اور غزہ شہر میں فوجی آپریشن اور حماس کو ختم کرنے کے ان کے بیان کردہ مقصد کی حمایت کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ دوحہ پر حملے سے 50 منٹ پہلے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو خبر تھی، امریکی میڈیا کا دھماکہ خیز انکشاف۔ امریکی میڈیا نے سنسنی خیز انکشاف کیا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے قطر کے دارالحکومت دوحہ پر حملے سے محض 50 منٹ قبل ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو آگاہ کر دیا تھا، مگر امریکی صدر نے کوئی عملی اقدام نہ کیا۔ 3 اعلیٰ اسرائیلی حکام کے حوالے سے امریکی میڈیا کا کہنا تھا کہ اسرائیل نے دوحہ میں موجود حساس حماس کی قیادت پر میزائل حملے کی پیشگی اطلاع امریکہ کو دے دی تھی۔ پہلے یہ معاملات سیاسی سطح پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ تک پہنچائے گئے، بعد ازاں فوجی چینلز کے ذریعے تفصیلات شیئر کی گئیں۔ اسرائیلی حکام کے مطابق اگر ڈونلڈ ٹرمپ اس حملے کی مخالفت کرتے تو اسرائیل دوحہ پر حملے کا فیصلہ واپس لے سکتا تھا، تاہم ان کا کہنا تھا کہ امریکہ نے صرف دنیا کے سامنے ناراضگی کا دکھاوا کیا اور در حقیقت حملے کو روکنے کی نیت موجود ہی نہیں تھی۔ یاد رہے کہ 9 ستمبر کو اسرائیل نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں حماس کی عادت کو نشانہ بنانے کے لیے میزائل حملہ کیا تھا، جس پر بین الاقوامی سطح پر شدید رد عمل سامنے آیا تھا۔ وائٹ ہاؤس نے واقعے کے بعد وضاحت کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ جب اسرائیلی میزائل فضا میں تھے تب امریکہ کو آگاہ کیا گیا اور اس وقت صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس حملہ روکنے کا کوئی موقع باقی نہیں تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں عرب اسلامی ہنگامی سربراہی اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی ولی عہد اور ترک صدر رجب طیب ایردوان سمیت کئی عالمی رہنماؤں سے اہم ملاقاتیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اسرائیلی جارحیت کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات کے دوران فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیلی جارحیت مشرق وسطیٰ میں امن کی کاوشوں کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کی امت مسلمہ کو یکجا کرنے کی کوشش کو سراہا۔ اس موقع پر محمد بن سلمان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ ریاض کے منتظر ہیں۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم کی امیر قطر، فلسطینی صدر محمود عباس، تاجکستان اور مصر کے صدر سے بھی ملاقاتیں ہوئیں۔ واضح رہے کہ ہنگامی سربراہی اجلاس اسرائیل کے قطر پر حملے کی مذمت اور خطے پر اثرات پر تفصیلی تبادلہ خیال کے لیے طلب کیا گیا تھا، جبکہ اجلاس میں 50 سے زائد رکن ممالک کے سربراہان نے شرکت کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یرغمالیوں کو انسانی ڈھال نہ بنایا جائے ورنہ نتائج سنگین ہوں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کی حماس کو وارننگ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کو دھمکی دی ہے کہ وہ یرغمالیوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال نہ کرے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ کچھ خبریں ایسی سامنے آ رہی ہیں کہ حماس نے یرغمالیوں کو زمین پر لا کھڑا کر دیا تاکہ انہیں اسرائیلی فوج کی زمینی کارروائی کے سامنے انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا جا سکے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ حماس رہنماؤں کو بخوبی علم ہے کہ اس اقدام کے کتنے سنگین نتائج ہوں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے حماس کے ممکنہ اقدام کو انسانی المیہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسا ظلم دنیا نے کم ہی دیکھا ہے۔ امریکی صدر نے حماس کو پیغام دیا کہ یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے اور یرغمالیوں کو رہا کیا جائے ورنہ تمام شرطیں ختم سمجھی جائیں گی۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر قطر کو اپنا اتحادی قرار دے دیا۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اسرائیل قطر پر دوبارہ حملہ نہیں کرے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔